तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल जलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं मुर्शिद साईं सरकार सरदार ज़ादा तजम्मुल भास्कर रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल चैनल, जहां हम सितारों की रोशनी में आने वाले दिनों के राज और ज़िंदगी के अहम इशारे आप तक पहुंचाते हैं। आज की इस खुसूसी वीडियो में हम बात करेंगे बुर्ज मीज़ान यानी लिब्रा के हफ्तावार जायचे की, जो 16 मार्च से 22 मार्च 2026 तक जारी रहेगा। इस हफ्ते आसमान पर सितारों की जो तरतीब बन रही है वो बुर्ज मीज़ान के अफराद के लिए ख़ास पैगाम लेकर आ रही है। ज़ोहरा, जो कि बुर्ज मीज़ान का हाकिम सितारा है, इस वक्त ऐसी पोजीशन में है जो ताल्लुकात, खूबसूरती और तवाज़ुन के मामलात को नुमायाँ बना सकता है। इसी दौरान सूरज की रोशनी आपकी शख्सियत में एतमाद और तवानाई पैदा कर रही है, जबकि मुश्तरी की मुस्बत नज़र आपकी किस्मत को मजबूत करने में मदद कर सकते हैं। तहम ज़ोहल की मौजूदगी ये भी ज़ाहिर करती है कि इस हफ्ते कुछ मामलात में ज़िम्मेदारी और सब्र का मुजाहरा करना ज़रूरी होगा। बुर्ज मीज़ान के अफराद फितरी तौर पर तवाज़ुन, इंसाफ और ख़ूबसूरती को पसंद करते हैं, और यही खसूसियत इस हफ्ते आपके लिए कामयाबी का ज़रिया बन सकती है। अगर आप गुज़श्ता दिनों किसी ज़हनी उलझन या फ़ैसले में रुके हुए थे, तो इस हफ्ते सितारे आपको नया रास्ता दिखा सकते हैं। बाज़ अफराद को अपने अंदर नई तवानाई और एतमाद महसूस होगा, जिसकी मदद से वो अपने मंसूबों को बेहतर अंदाज में आगे बढ़ा सकेंगे। इस हफ्ते का पैगाम यही है कि आप अपने अंदर मौजूद सलाहियतों पर यकीन रखें और मुस्बत सोच के साथ आगे बढ़ें, क्योंकि जब इंसान का इरादा मजबूत हो तो किस्मत भी उसका साथ देने लगती है। बुर्ज मीज़ान के अफराद के लिए यह हफ्ता कैरियर और माली मामलात के हवाले से ख़ास अहमियत रखता है। सितारों की पोजीशन ये ज़ाहिर करती है कि इस दौरान आपके काम में नई तब्दीलियाँ और मौक़े सामने आ सकते हैं। मुश्तरी की मुस्बत तवानाई आपके पेशा वराना मामलात में तरक्की और वसअत के आसार दे रही है, जबकि अतारत की मौजूदगी आपको बेहतर फ़ैसला करने की सलाहियत दे सकती है। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो इस हफ्ते आपकी मेहनत को महसूस किया जा सकता है और मुमकिन है कि आपको किसी अहम जिम्मेदारी या नए मंसूबे में शामिल किया जाए। बाज़ अफराद के लिए यह हफ्ता तरक्की या नए मौक़े की शुरुआत का इशारा भी दे सकता है। जो लोग कारोबार से वाबस्ता हैं, उनके लिए सितारे ये बताते हैं कि नए मुआहदे या शराकत दारी के इम्कानात पैदा हो सकते हैं। ताहम ज़ोहल की मौजूदगी ये याद दिलाती है कि हर माली फ़ैसला सोच समझ कर करना ज़रूरी है। जल्दबाजी या जज्बात में आकर किसी बड़े माली मामले में कदम ना उठाएं। इस हफ्ते बाज़ बुर्ज मीज़ान अफराद को किसी पुराने दोस्त या राब्ते के ज़रिए ऐसा मौका मिल सकता है जो उनके मुस्तकबिल के लिए फ़ायदेमंद साबित हो। रिस्क के मामलात में मजमूई तौर पर बेहतरी के असर नज़र आ रहे हैं, लेकिन अखराजात पर काबू रखना भी ज़रूरी होगा। अगर आप अपनी मनसूबाबंदी को मुनज़्ज़म अंदाज में अदा करेंगे और अपने फ़ैसलों में तवाज़ुन बरकरार रखेंगे, तो इस हफ्ते आपके लिए कामयाबी के दरवाजे खुल सकते हैं। यही वजह है कि ये हफ्ता बुर्ज मीज़ान के अफराद के लिए अमली कामयाबी और पेशा वराना तरक्की का हफ्ता साबित हो सकता है। बुर्ज मीज़ान के अफराद के लिए इस हफ्ते मोहब्बत और ताल्लुकात के मामलात ख़ास तौर पर अहम रहेंगे, क्योंकि ज़ोहरा की तवानाई आपकी जज्बाती ज़िंदगी को मुतासर कर रही है। सितारों की पोजीशन ये ज़ाहिर करती है कि इस दौरान आपके ताल्लुकात में बेहतरी और हम आहंगी पैदा हो सकती है। अगर आप शादीशुदा हैं तो इस हफ्ते आप और आपके शरीक हयात के दरमियान मोहब्बत और समझ बूझ में इजाफा हो सकता है। पिछले कुछ दिनों में अगर कोई गलत फहमी पैदा हुई थी तो अब हालात उसको ख़त्म करने में मदद दे सकते हैं। इस दौरान ज़रूरी है कि आप अपने जज्बात को खुलकर बयान करें और एक दूसरे की बात को समझने की कोशिश करें। जो अफराद अभी तक सिंगल हैं, उनके लिए सितारे ये इशारा देते हैं कि इस हफ्ते किसी नई शख्सियत से मुलाकात या रब्ता मुमकिन हो सकता है। तो हम जल्दबाजी में कोई बड़ा फ़ैसला करने की बजाय वक्त को अपना रास्ता बनाने दें। घरेलू मामलात के हवाले से भी ये हफ्ता निस्बतन बेहतर नज़र आता है। ख़ानदान के साथ वक्त गुजारने से न सिर्फ आपको ज़हनी सुकून मिलेगा, बल्कि आपके ताल्लुकात भी मजबूत होंगे। बाज़ बुर्ज मीज़ान अफराद को इस हफ्ते किसी बुज़ुर्ग या तजर्बाकार शख्स से ऐसा मशवरा मिल सकता है जो उनके लिए मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित हो। याद रखें कि बुर्ज मीज़ान के अफराद फितरी तौर पर मोहब्बत करने वाले और तवाज़ुन बरकरार रखने वाले होते हैं, इसलिए जब वो अपने ताल्लुकात को अहमियत देते हैं तो उनकी ज़िंदगी में सुकून और खुशी बढ़ जाती है। सितारे इस हफ्ते आपको यही पैगाम दे रहे हैं कि मोहब्बत, सब्र और समझ बूझ के साथ ताल्लुकात को मजबूत बनाया जाए।
برج میزان کے افراد کے لیے یہ ہفتہ قسمت اور نئے مواقع کے حوالے سے خاص اہمیت رکھتا ہے۔ ستاروں کی چال یہ ظاہر کرتی ہے کہ اس دوران آپ کی زندگی میں ایسے حالات پیدا ہو سکتے ہیں جو آپ کو کسی اہم فیصلے کی طرف لے جائیں گے۔ مشتری کی مثبت توانائی آپ کی قسمت کو مضبوط کرنے میں مدد دے رہی ہے، جبکہ زہرہ کی نرم روشنی آپ کی شخصیت میں کشش اور توازن پیدا کر رہی ہے۔ اس ہفتے بعض برج میزان افراد کو ایسے مواقع مل سکتے ہیں جن کا تعلق سفر، تعلیم یا پیشہ ورانہ ترقی سے ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کسی نئی منصوبہ بندی یا تبدیلی کے بارے میں سوچ رہے تھے تو یہ وقت آپ کی بنیاد رکھنے کے لیے مناسب ثابت ہو سکتا ہے۔ تاہم زحل کی موجودگی یہ یاد دلاتی ہے کہ ہر کامیابی کے لیے محنت اور صبر ضروری ہوتا ہے۔ اس ہفتے آپ کو اپنی ذمہ داریوں کو سنجیدگی سے لینا ہوگا اور جلد بازی سے بچنا ہوگا۔ بعض افراد کو اس دوران کسی پرانے مسئلے کا حل بھی مل سکتا ہے جو کافی عرصے سے ان کے ذہن پر بوجھ بنا ہوا تھا۔ ستارے یہ بھی اشارہ دیتے ہیں کہ اس ہفتے آپ کے اندر فیصلہ کرنے کی صلاحیت مضبوط ہوگی اور آپ اپنے دل اور دماغ کے درمیان بہتر توازن قائم کر سکیں گے۔ اگر آپ مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں اور اللہ پر بھروسہ رکھیں تو یہ ہفتہ آپ کے لیے نئے راستے کھول سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ماہرین نجوم کے مطابق یہ ہفتہ برج میزان کے لیے قسمت کی نئی راہوں کا آغاز ثابت ہو سکتا ہے۔ اس ہفتے برج میزان کے افراد کے لیے صحت اور ذہنی سکون کا معاملہ بھی اہم رہے گا۔ ستاروں کے مطابق آپ کے اندر توانائی موجود ہوگی، لیکن مصروفیات اور ذمہ داریوں کی وجہ سے تھکن یا ذہنی دباؤ محسوس ہو سکتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے جسم اور ذہن دونوں کا خیال رکھیں۔ اگر آپ گزشتہ دنوں کسی پریشانی یا الجھن کا شکار تھے تو اس ہفتے آہستہ آہستہ حالات بہتر ہو سکتے ہیں۔ زحل کی توانائی آپ کے اندر مثبت سوچ اور سکون پیدا کرنے میں مدد دے سکتی ہے۔ اس کے باوجود ضروری ہے کہ آپ اپنی روزمرہ زندگی میں توازن برقرار رکھیں، کیونکہ برج میزان کی اصل طاقت ہی توازن ہے۔ مناسب نیند، صحت مند خوراک اور تھوڑا سا آرام آپ کی توانائی کو برقرار رکھنے میں مدد دے سکتا ہے۔ بعض برج میزان افراد کو اس ہفتے روحانی معاملات کی طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ عبادت، ذکر یا دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں تو آپ کے دل کو سکون مل سکتا ہے اور ذہنی دباؤ کم ہو سکتا ہے۔ ستارے یہ بھی اشارہ دیتے ہیں کہ اس ہفتے آپ کو اپنے اندرونی احساسات کو سمجھنے کو موقع مل سکتا ہے۔ اگر آپ مثبت سوچ اپنائیں اور منفی خیالات سے دور رہیں، آپ کی زندگی میں سکون اور برکت آ سکتی ہے۔ اس ہفتے کا اصل پیغام یہی ہے کہ جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ روحانی سکون بھی اہمیت دی جائے، کیونکہ یہی توازن آپ کی کامیابی کا راز بن سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں برج میزان کے افراد کے لیے اس ہفتے کے خاص روحانی وظیفے کی، جو آپ کی زندگی میں آسانی اور برکت کا سبب بن سکتا ہے۔ اس ہفتے آپ کے لیے بہترین ذکر یہ ہے کہ روزانہ صبح یا رات سونے سے پہلے یا ودود ہو یا سلام ہو یا اللہ ہو کو 111 مرتبہ پڑھیں اور اول آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ اس ذکر کی برکت سے دل کو سکون ملے گا اور تعلقات میں محبت پیدا ہوگی اور زندگی کے مسائل میں آسانی آئے گی۔ اس کے ساتھ جمعہ کے دن 2 رکعت نفل نماز ادا کر کے اللہ تعالیٰ سے اپنے مقصد، کامیابی اور خوشحالی کے لیے دعا کریں۔ روحانی طور پر یہ عمل آپ کے ارد گرد مثبت توانائی پیدا کرے گا اور آپ کے دل کو مضبوط بنائے گا۔ ناظرین یاد رکھیں کہ ستارے صرف اشارہ دیتے ہیں، لیکن اصل طاقت اللہ تعالیٰ کی ذات کے پاس ہے۔ اگر انسان سچی نیت کے ساتھ محنت کرے اور اللہ پر بھروسہ رکھے تو راستے خود بخود آسان ہو جاتے ہیں۔ برج میزان کے افراد کے لیے یہ ہفتہ امید، توازن اور روحانی طاقت کا پیغام لے کر آ رہا ہے، اس لیے اپنے دل کو مضبوط رکھیں اور آنے والے دنوں کو مثبت سوچ کے ساتھ خوش آمدید کہیں۔ اگر آپ کا تعلق بھی برج میزان یعنی کہ لیبرا سے ہے تو کمنٹ میں ضرور لکھیں یا ودود ہو، تاکہ مثبت توانائی آپ تک پہنچے۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آنے والے ذائچوں اور روحانی معلومات سے آپ ہمیشہ باخبر رہیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم ایک اور برج کے آنے والے دنوں کے راز لے کر حاضر ہوں گے۔ اللہ آپ کو ہمیشہ کامیاب اور خوش رکھے۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔